बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। दो खबरें खैबर पख्तूनख्वा से हैं, एक खबर बलूचिस्तान से है और तीनों ही गैर मामूली खबरें हैं। पहली खबर में आपको खैबर पख्तूनख्वा का जिला खैबर, जो कबायली जिला तस्वुर किया जाता है, उसकी वादिय तिरा से आज खबर आती है। और खबर आती है वहां पे कुछ एहतजाजी मुजाहिरीन के हवाले से, और सोशल मीडिया के ऊपर कुछ खबरें रिपोर्ट होती हैं और वीडियोस भी आती हैं, जिसके बाद वहां से जो इलेक्टेड एमएनए हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, उनका रद्द-ए-अमल, वो क्या कहते हैं, जो मकामी सहाफ़ी हैं वो क्या बता रहे हैं। और अब से थोड़ी देर पहले एक बार फिर सिक्योरिटी जराए से भी एक खबर आई है, उनका क्या दावा है मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। सबसे पहले कामरान अली, जो आज न्यूज से मुंसलिक थे, आजकल नुक्ता से मुंसलिक है, उनका क्या बताना है। उन्होंने बताया जी, जिला खैबर के इलाके तिराह में ब्रिगेड हेडक्वार्टर मरकजी बाग के बाहर एहतजाज के दौरान हालात कशीदा, मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए फायरिंग, 3 अफराद जाँ बहक और मुतअद्दिद जख्मी होने की इत्तला। उनके मुताबिक जिला खैबर में जो ब्रिगेड हेडक्वार्टर है वहां पे एहतजाज हुआ। अच्छा, अब आते हैं इस बात के ऊपर कि अगर कोई एहतजाज वहां पे था तो वो एहतजाज क्यों है या क्या इब्तदाई इत्तलात है। अच्छा, कामरान साहब भी बता रहे हैं कि एक रोज कबल अजमल खान नामी शख्स की बेटी माटर गोला गिरने से जाँ बहक हुई थी, जिसके खिलाफ लोग एहतजाज कर रहे थे। यानी कल कोई वाकया हुआ है जिसमें एक बच्ची जो है वो माटर गोला घर पे गिरा तो उससे वो शहीद हुई, उसके खिलाफ आज लोग एहतजाज कर रहे थे, जिससे मामला हुआ। अच्छा, उसके बाद जो खुरासान डायरी है, उन्होंने ये कहा कि इस हवाले से, और उन्होंने जो लिखा कि एटलीस्ट 3 people have been killed and 16 injured after angry protesters tried burning down a hospital and entered the premises of the security forces and set a fire to vehicle of the armed forces in Tira Khyber district Khyber Pakhtunkhwa। यानी उनके मुताबिक तिरा में जो मुश्तइल मुजाहिरीन है, उन्होंने एक अस्पताल को जलाने और सिक्योरिटी फोर्सेस के इहाते में दाखिल होने की कोशिश की, और इस दौरान कम अज कम 3 अफराद जाँ बहक हो गए, 16 अफराद जख्मी हो गए। और खुरासान डायरी के मुताबिक मुजाहिरीन ने एक फौजी गाड़ी को भी आग लगा दी है। और अब यहां पे भी वही बता रहे हैं कि मुजाहिरीन एक बच्चे के जाँ बहक होने के बाद जमा हुए थे, जो एक माटर गोला एक मकान पर गिरने से जाँ बहक हुआ था या हुई थी, बची थी। अच्छा, उसके बाद जो खैबर से रुकने सूबाई असेंबली है अब्दुल गनी आफरीदी, वो वहां पे पहुंचे और उन्होंने लिखा जी, वादिय तिरा वाकये में जख्मियों को तिब्बी इमदाद के लिए पेशावर और बाड़ा के अस्पतालों में मुंतकिल किया जा रहा है। जख्मियों को अस्पतालों में बेहतरीन तिब्बी सहूलियात फराहम की जाएगी। MPA अब्दुल गनी खुद अस्पताल में मौजूद है, इस वक्त डोगरा अस्पताल और कॉम्प्लेक्स में इमरजेंसी नाफिज है। अच्छा, फिर वहां पे जो रुकने कौमी असेंबली है इकबाल आफरीदी साहब, उन्होंने खैबर में 3 अफराद के जाँ बहक होने के मुतालिक बताया और इस बात की तस्दीक की। फिर उनकी जानिब से एक वीडियो पैगाम भी जारी होता है और उस वीडियो पैगाम में कहा जाता है कि सेक्टर कमांडर और कमांडर तिरा से पूछना चाहता हूं कि आपको ये इख्तियार किसने दिया कि आप पुरअमन शहरियों पर गोलियां चलाएं। ये बंदूक इंडियन को मारने के लिए दी है, कौम के बच्चों को शहीद करने के लिए नहीं। यानी ये जो रुकने कौमी असेंबली है इकबाल आफरीदी साहब का एक बाज़ाब्ता जो वीडियो बयान है, वो इस वक्त रिकॉर्ड पे मौजूद है। और उसके बाद उन्होंने, एक तो एहतजाज पहले हुआ जिसमें सब कुछ हुआ, उन्होंने असर के बाद एक और एहतजाज का जो ऐलान है वो कर दिया है। तो ये वहां पे सिनेरियो है जो वहां पे हुआ। उसके बाद जो साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद है जमात इस्लामी वाले, तो उन्होंने भी ट्वीट किया और कहा कि वादिय तिरा जिला खैबर में सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से फायर किए जाने वाले माटर गोले से एक बच्ची की शहादत के बाद इलाके के अवाम के पुरअमन एहतजाज पर सिक्योरिटी फोर्सेस की फायरिंग से 6 बेगुनाह सिविलियन मुजाहिरीन की शहादत की इत्तलात है। ये बदतरीन हुकूमती दहशतगर्दी है। यानी पहले 3 की थी और सेनेटर मुश्ताक 6 की बात कर रहे हैं। क्या कबायली अवाम को अपने जिगर गोशों के कत्ल पर एहतजाज का हक नहीं है? क्या पुरअमन आईनी एहतजाज के जवाब सीधी फायरिंग और मुजाहिरीन का कत्ल है? तिरा के मजलूम अवाम के साथ हूँ, इस हुकूमती कत्ल गारत करी की मजम्मत करता हूँ, इस अंदोहनाक वाक़े की अदालती इंक्वायरी का मुतालबा करता हूँ। फौजी ऑपरेशन, सिविलियन आबादी पर बमबारी, माटर गोलों की फायरिंग और ड्रोन हमले फौरी बंद किए जाएं। अब ये सहाफ़ी या वहां पे जो इस हवाले से जो फुटेजेस या जो सियासी लोग हैं वो बात कर रहे हैं। अब से थोड़ी देर पहले सिक्योरिटी जराए ने भी इसके ऊपर अपना रद्देमल दिया है। जो मुख्तलिफ लोगों ने उसको, जिस तरह मोहम्मद फ़हीम जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने भी इसको शेयर किया है
اور ٹی وی کے اوپر بھی وہ آیا ہے. اس میں لکھا گیا جی باغ میدان میں، یعنی یہ وادی ترا کا وہ مرکزی باغ جس کو کہا جائے، باغ میدان میں خوارج کی ایک اور بزدلانہ کارروائی، احتجاجی شہریوں پر پہاڑوں سے فائرنگ، 3 افراد شہید 9 زخمی. یعنی اس کا مطلب ہوا کہ سیکیورٹی ذرائع بھی 3 افراد کے شہید ہونے کی اور 9 افراد کے زخمی ہونے کی تصدیق کر رہے ہیں. آج باغ میدان میں مقامی شہری اپنے جائز مطالبات کے حق میں بریگیڈ ہیڈ کوارٹر کے سامنے پرامن احتجاج کر رہے تھے کہ خوارج نے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی روایتی بزدلی، مکاری اور فتنہ پروری کا مظاہرہ کیا. قریبی پہاڑوں میں چھپ کر خوارج نے احتجاجی عوام پر اندھا دھند فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں 3 بے گناہ شہری شہید اور 9 شدید زخمی ہو گئے. یہ حملہ دراصل ایک گہری سازش کا حصہ ہے جس کا مقصد عوام اور سیکیورٹی فورسز کے درمیان بد اعتمادی پیدا کرنا، ریاست کی رٹ کو چیلنج کرنا اور امن و امان کو سبوتاژ کرنا ہے. یعنی سیکیورٹی ذرائع شہادتوں کی تصدیق کر رہے ہیں، احتجاج اور احتجاج کے پرامن ہونے کی بھی تصدیق کر رہے ہیں، اور نمبر 3 وہ کہہ رہے ہیں کہ بنیادی طور پہ یہ خوارج تھے، یعنی دہشت گرد تھے جنہوں نے یہ سب کچھ کیا، اور وہ قریبی پہاڑوں پہ چھپے ہوئے تھے اور انہوں نے یہ ایک سازش کی ہے تاکہ افواج یا سیکیورٹی ادارے اور عوام کے درمیان بد اعتمادی ہو اور امن و امان کو خراب کیا جائے. اچھا، اس سے ہٹ کے جی چلیں گے تو وادی ترا کا معاملہ تھا. ادھر ایک اور جو سخت مسئلہ بنا ہوا ہے وہ بنو ہے، اور بنو میں اطلاعات کچھ ٹھیک نہیں ہے، اور بنو کا وہاں پہ جو تھانہ میران ہے اس کی حدود میں 200 دہشت گردوں کے داخل ہونے کی اطلاعات ہیں. حالات کشیدہ ہیں. ڈی پی او بنو سلیم عباس کولاچی کا یہ کہنا ہے کہ تقریباً 200 دہشت گردوں نے حجروں اور مساجد کو اپنی پناہ گاہیں بنا لیا ہے، ان میں وہ چھپے ہوئے ہیں اور آپریشن کی تیاریاں جاری ہیں. نورڈ بازار میں رش اور اطراف میں گھروں کی وجہ سے مشکلات پیش آ رہی ہیں، اور ان کے مطابق دہشت گردوں کو گھومنے پھرنے کی اجازت نہیں دے سکتے، اور اس سلسلے میں باضابطہ جو کارروائی ہے وہ کی جائے گی. اور انہوں نے یہ جو نورڈ بازار ہے وہ خالی کرنے اور لوگوں سے اپنے گھروں میں رہنے کی اپیل کی ہے تاکہ اس سلسلے میں کارروائی کی جا سکے. اچھا، نمبر 3 جو خبر میں نے آپ کو کہا تھا، میں نے 2 خبریں آپ کو وادی ترا اور بنو خیبر پختونخوا کی دے دی ہیں. تیسری خبر بلوچستان سے ہے. آج صبح سویرے ہی ہمیں پتہ چلا تھا کہ شہباز شریف کی اور محسن نقوی کی ملاقات ہوئی ہے، اور محسن نقوی جو ہے اس نے ٹویٹ کیا ہے 1:44 پہ اور لکھا ہے کہ جو فورن افیئرز منسٹری ہے پاکستان کی، اس کے ساتھ بلوچستان کی حکومت اور سیکیورٹی ایجنسیز کے ساتھ مشاورت کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ عراق اور ایران جانے والے جو زائرین ہیں اربعین واک کے لیے جو جاتے ہیں، وہ اس سال بائی روڈ وایا بلوچستان ایران میں داخل ہوتے ہیں وہاں سے نہیں جا سکیں گے. اور ان کے مطابق this difficult decision has been was taken in the interest of public safety and national security. ان کے مطابق یہ لوگوں کی حفاظت اور قومی سیکیورٹی کی بنیاد کے اوپر کیا گیا ہے، لیکن جو زائرین ہیں وہ اب بائی ایئر یعنی جہاز کے ذریعے جا سکیں گے. اور پرائم منسٹر نے جو اتھارٹیز ہیں ان کو یہ کہا ہے کہ وہ فلائٹس کی تعداد میں اضافہ کر دیں تاکہ جو زائرین ہیں ان کو کیا جا سکے. یعنی دوسرے لفظوں میں آپ یوں کہیے کہ محسن نقوی کہہ رہا ہے کہ بھائی بلوچستان کے اندر اس بار جو زائرین ہیں جو پورے پاکستان سے وہاں ایران میں داخل ہوتے ہیں وہ بائی روڈ نہیں جا سکیں گے، ظاہر ہے سیکیورٹی کی وجہ سے، حالات کی وجہ سے. تو جب اس قسم کے ہیرے آپ مسلط کریں گے جو یہ کہتے ہوں کہ SHO 1 کی مار ہے، تو پھر ایسی خبریں آ سکتی ہیں. اللہ تعالیٰ پاکستان کے اوپر، پاکستان کے لوگوں کے اوپر رحم کرے، سب کو محفوظ رکھے، سب کی حفاظت فرمائے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.